अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आई होप सो यू ऑल आर फाइन। अच्छा, आज हमारा लेक्चर है 11th। और सबसे पहले मैं आपको ये अनाउंसमेंट इसकी कर दूं कि 14 दिसंबर से हमारे मिड टर्म एग्ज़ाम स्टार्ट होंगे। तो वो आपको शेड्यूल वगैरह उसको आपको वो भी स्केड्यूल वगैरह आपको मेंशन कर दिया जाएगा। आपके जो ग्रुप्स बने हुए हैं तो आप स्टडी अच्छे से करें। और ये टॉप सब्जेक्ट के हवाले से आपको कोई भी परेशानी हो तो वो भी आप पूछ सकते हैं, कंसर्न करेंगे कि जो टॉपिक आपको समझ नहीं आ रहा या मसला कर रहा है। तो अब हम अपना लेक्चर शुरू करते हैं कि हमारा आज का टॉपिक क्या है। लेक्चर 11th है और नेक्स्ट वीक ही हमारा लास्ट वीक होगा मिड टर्म का। उसके बाद आपके मिड एग्ज़ाम होंगे, मिड एग्ज़ाम के बाद फिर आपके फाइनल टर्म के लेक्चर शुरू हो जाएंगे। तो ये भी आपको ऑनलाइन के हवाले से भी बता दिया जाएगा कि आपके ऑनलाइन एग्ज़ाम हैं या आपको यूनिवर्सिटी के ही आपके एग्ज़ाम है, वो भी आपको पहले ही बता दिया जाएगा। दोनों तरह से ना आपने प्रिपेयर रहना है। टॉपिक है आज हमारा डिटर्मिनेशन ऑफ प्राइस एंड प्रॉफिट और लॉस, प्राइस मैकेनिज़्म एंड स्टेट रोल इन द रेगुलेशन ऑफ मार्केट। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने देखना है कि प्रॉफिट और जो डिटर्मिनेशन है प्राइस की, वो तो अंडरस्टूड है कि आपको पता है इस हवाले से कि कोई भी चीज़ जिसकी कॉस्ट है और वो कॉस्ट से ज़्यादा अगर वो सेल हो रही है तो वो जो जितना ज़्यादा प्राइस हम ले रहे हैं, टैकल कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि वो हमारा प्रॉफिट है। अगर कि हमारी कॉस्ट से हम कम पे हम सेल कर रहे हैं तो वो हमारा लॉस है। अब आ गया है कि इसकी टर्मिनोलॉजी आ गई है मैकेनिज़्म पे। मैकेनिज़्म है क्या? मैकेनिज़्म वो है कि वो ऐसी फ्री मार्केट्स मीन कि जिस पे कोई किस्म की कि आपको पाबंदी वगैरह ना हो, कंज्यूमर भी इजीली आ जा सकता है। अगर उसने मीन्स की चीज़ ली है, ख़रीदी है या अभी नहीं ख़रीदी तो वो अपनी मर्ज़ी से अपने इरादे को चेंज कर सकता है। मतलब कि किसी चीज़ पे वो स्ट्रिक्टली बाउंड नहीं है मार्केट के हवाले से। और ऐसे ही सेलर जो हैं जो वो भी इस तरह से बाउंड नहीं है कि अगर उनकी प्राइस उनको कॉस्ट अगर उनको महंगी पड़ रही है तो अगर वो प्राइस कम है मार्केट के हवाले से तो वो भी बाउंड नहीं है कि वो चीज़ वहाँ पे सेल करेंगे। और ये भी है कि अगर आपको शॉर्ट टर्म में किसी चीज़ का आपको प्रॉफिट नहीं हो रहा, आपको लॉस हो रहा है, तो उस हवाले से भी आप अपनी मर्ज़ी से बिज़नेस को स्टॉप कर सकती हैं। ये है हमारी फ्री मार्केट। तो फर्स्ट ऑफ ये है कि मैकेनिज़्म क्या है कि फ्री मार्केट का स्ट्रक्चर है। इस पे हम डिसाइड करते हैं प्राइस डिमांड और सप्लाई के बिहाफ पे। और हम देखते हैं कि क्या चीज़ जो है मतलब कि अगर हमने कोई चीज़ की प्रोडक्शन की है, प्रोड्यूस की है, तो हमें इस चीज़ का पहले से ही हम इंश्योर होते हैं कि ये चीज़ कहाँ पे सेल होनी है, कहाँ पे नहीं होनी। तो इसको हम आसान वर्डिंग में पढ़ते हैं कि मैकेनिज़्म एक्सप्लेनेशन करते हैं इसकी। ये क्या है? प्राइस मैकेनिज़्म डिस्क्राइब द मीन्स बाय विच मिलियंस ऑफ डिसीजन टेकर by consumer and business interest to determine the allocation of scarce resources between competing use. The price mechanism plays three important function। मतलब कि वही बात है कि यहाँ पे मिलियंस ऑफ कंज्यूमर हैं और बिजनेसमैन हैं, वो अपनी मर्ज़ी से कॉस्ट के मुताबिक मतलब कि प्राइस टेकन कर रहे हैं, या मेकर हैं या प्राइस टेकर हैं। तो इसकी जो है प्राइस मैकेनिज़्म के मेन 3 फंक्शन है। पहला है सिग्नलिंग फंक्शन। प्राइस परफॉर्म एज सो सिग्नलिंग फंक्शन दे एडजस्ट टू डेमोन्स्ट्रेट वेयर रिसोर्सेज आर रिक्वायर्ड एंड वेयर। मतलब यहाँ पे है कि आपको रिसोर्सेज को रिक्वायर्ड दिखेंगे कि कहाँ पे रिसोर्सेज हैं, कहाँ पे नहीं हैं। ये सिग्नलिंग है कि यहाँ पे ये फंक्शन चल सकता है या नहीं चल सकता है। फिर है ट्रांसमिशन ऑफ प्रेफरेंस। उस पे है कि आपकी प्रेफरेंस क्या है, कंज्यूमर की प्रेफरेंस क्या है,
اس کے حوالے سے ہے چیز کی پروڈکشنز ہوتی ہے یہ ہیں. اور اس کے بعد ہے ریشننگ فنکشن مینس کہ فری انٹری آف پرائز، مطلب اپنی مرضی سے آپ لے سکتے ہیں یا نہیں بھی لے سکتے، یا اپنا بزنس اگر وہاں پہ شروع کر سکتے ہیں. اگر آپ کو لاس ہو رہا ہے تو آپ اس کو اسٹاپ بھی کر سکتے ہیں. پرائز سرو ٹو ا ریشن scarce resources when demand is a market outstrip supply. پھر اس کے بعد ہے کہ ہمارا اکانومی کے لحاظ سے کہ کون سی جگہ جو سسٹم کے بہاف پہ کہ یہ جو میکینزم ہے کس جگہ پہ ایلوکیٹ ہوتا ہے اس کی جو پرائز کے حوالے سے وہ بتایا ہوا ہے کہ مکسڈ اینڈ کمانڈ اکانومیز اینڈ پرائزز. موسٹ اکانومیز آر مکسڈ. تقریباً ہی اکانومیز جو ہے نا ہماری مکسڈ ہیں کمپیریزن ناٹ اونلی اے مارکیٹ سیکٹر بٹ آلسو اے نان مارکیٹ سیکٹر بھی. اب یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم مارکیٹ میں بیٹھے ہوں گے تو ہماری چیز سیل ہوگی. ہماری ویسے بھی کسی نہ کسی طریقے سے آپ کے جاننے والے، سپوز کہ آپ سیلر ہی نہیں ہیں، اگر آپ کوئی چیز مارکیٹ سے لے کے آتے ہیں تو آپ اپنے ارد گرد بھی کسی کو چیز کوئی پسند آ جاتی ہے تو اگر آپ اسے اپنے ہی جو آپ جس پرائز پہ آپ لے رہے ہیں اسے تھوڑا سا مزید آپ پروفٹ چارج کر کے بھی آپ اپنی وہ چیز سیل کر سکتے ہیں. پھر ظاہری بات ہے پرائز اینڈ انسینٹیو کے بارے میں. انسینٹیو مینس کہ جو آپ پرائز کسی مطلب کہ اب آپ اپنا کاسٹ آپ خود نہیں کر رہے، کسی چیز کی پروڈکشن آپ خود نہیں کر رہے، آپ کہیں سے چیز لے رہے ہیں، آپ کی کوئی بھی کاسٹ نہیں ہے اور ایون دیٹ کہ آپ کے فل انکم بھی نہیں ہے، کچھ پرسنٹ تک آپ کی انکم ہے تو آپ صرف سامان لے کے آ رہے ہیں اور آگے سیل کر رہے ہیں کہ آپ کی جو ہے سوشلی جو ہے آپ زیادہ ہیں اور آپ کے ہاؤ ناؤ مطلب کہ مارکیٹ کے حوالے سے یہ لوگوں کو آپ زیادہ جانتے ہیں تو آپ نہ ان کو نہ دوسری تھرڈ پارٹی کو آپ چیزیں سیل کر کے دے رہے ہیں. اس پہ کیا ہے کہ آپ کی کاسٹ نہیں آ رہی لیکن آپ اپنی حساب سے سیل کر کے دے رہے ہو تو اس کا آپ لے رہے ہو انسینٹیو. ٹھیک ہے. اور سیکنڈری ہے. سیکنڈری مارکیٹ کیا ہے؟ Secondary market occur when a buyer and sellers are prepared to use a second market to resell items that have already been purchased. یہ وہی ہے کہ جو آپ چیز آلریڈی آپ پرچیز کر چکے ہو، جو چیز اس کو آپ اس کو آگے سیل کر رہے ہیں، آپ مارکیٹ سے لے کے آ رہے ہیں، آپ اپنی مرضی سے اپنے یوز کے لیے لے کے آ رہے ہیں یا اپنی فیملی کے یوز کے لیے لے رہے آ رہے ہیں. سپوز کہ وہ آپ کے پاس چیز ایکسٹرا ہے یا آپ کے مائنڈ میں کہ میں ادھر جا کر اچھے پیسوں میں یہ چیز کو سیل کروں گا مزید، تو یہ ہے آپ کی سیکنڈری مارکیٹ کا طریقہ. یہ ہمارا ایک ٹاپک بھی شارٹ سا ہے اور بہت آسان سا ٹاپک ہے. اگر پھر بھی آپ کو اس حوالے سے کچھ بھی پوچھنا ہو تو آپ ایزیلی مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، کویسچن کر سکتے ہیں. اور آئی ہوپ سو کہ آپ اپنے اسٹڈی پہ پورا فوکس کریں. آن لائن اسٹڈی جیسے ہو رہی ہے تو گھر بیٹھ کے صرف آپ گیم یا باہر پھرنے کی بجائے آپ اپنی اسٹڈی پہ فوکس کریں، اچھے سے پڑھیں ایک ایک لائن کو. اگر آپ کا آن لائن ہوگا تو آپ کو پہلے بھی پتہ ہے کہ آپ کو تقریباً آپ نے کنسیپچولی تو پڑھنا ہی پڑھنا ہے، پھر آپ نے نا ڈیپتھ پہ جا کے آپ نے پڑھنا ہوتا ہے کہ کہیں سے بھی ٹیچر آپ کو آپ کی لائن آپ مطلب کہ پڑھ کے پکڑ کر کوئی بھی لائن پکڑ کر آپ کا ایم سی کیوز بنا سکتا ہے. اگر کہ جسٹ ایسے کویسچنز ہوتا ہے تو آپ کنسیپچولی پڑھتے ہیں کہ اس طرح سے ابھی کوئی ایئر کے حوالے سے پوچھ سکتے ہیں یا کچھ بھی ایسا ہی کہ سسٹم شروع کیسے ہوا، کہاں سے ہوا، یہ ساری چیزیں آپ ہم سے بیچ میں سے بھی ہم لائنز اٹھا کے ایم سی کیوز دے سکتے ہیں. لیکن ہوگا آپ کو جو مٹیریل